जमहूरियत को बादशाहत की तरफ धकेला जा रहा है, पार्लियामान को रबर स्टैम्प बनाया जा रहा है। इस मुल्क की जमहूरियत से अपोजिशन का वजूद और इसका रोल और इस ईमान में आवाज़ उठाना ख़त्म किया जा रहा है। ये पाकिस्तानी अवाम हर किस्म की कानून साजी को रद्द करती है जो बादशाहत की तरफ आवाम को लेके जाए। आज आप लोगों ने पार्लियामान के अंदर जो कुछ देखा है, मैं समझता हूँ जमहूरियत को बादशाहत की तरफ धकेला जा रहा है, पार्लियामान को रबर स्टैम्प बनाया जा रहा है। इस मुल्क की ईमान को और इसकी आईन को बेमानी किया जा रहा है। इस मुल्क की जमहूरियत से अपोजिशन का वजूद और इसका रोल और इस ईमान में आवाज़ उठाना ख़त्म किया जा रहा है। ये बादशाहत पाकिस्तानी अवाम की तकदीर नहीं हो सकती। पाकिस्तानी अवाम हर किस्म की कानून साजी को रद्द करती है जो बादशाहत की तरफ आवाम को लेके जाए। आज इस तरीके से हमें इजाज़त नहीं मिली, कानून साजी की गई है। हुकूमत को हमेशा की तरह आज बहुत जल्दी पड़ी थी। हुकूमत ने जब से ये हुकूमत असम्बली बनी है आज तक कोई एक कानून भी ऐसा पास नहीं हुआ जो रूल्स के मुताबिक इंट्रोड्यूस हुआ हो, आईन के मुताबिक वो अपने कमेटी में जा चुका हो, रिपोर्ट आ चुका हो और उस पर बहस हुई हो और उसके बाद उसको पास किया गया हो। मैं आपको वसूख के साथ कहता हूँ, आप लॉ मिनिस्टर के अलावा उनके फेडरल मिनिस्टर से पूछे कि आज आप लोगों ने 4-6 किस्म की जो कानून साजी की और कवानीन पास किए उसके कंटेंट्स क्या है, उनको पता नहीं होगा। जिस वक्त असम्बली का इजलास शुरू हुआ 2 घंटे 3 घंटे की ताखीर से, तो उसी वक्त एक सप्लीमेंट्री एजेंडा आया। पहले एजेंडे में सुप्रीम कोर्ट की जजेस की तादाद को बढ़ाया गया, 17 से 33 किया गया। मैं सबको एक बात वाज़ेह करूं, पाकिस्तान की आबादी इस वक्त 25 करोड़ है, 25 करोड़ से कम 24 करोड़ है। इस वक्त इंडिया की आबादी 1 अरब 45 करोड़ है। इसमें सिर्फ उत्तर प्रदेश की आबादी इंडिया की 24 करोड़ है। इस वक्त इंडिया में इतनी बड़ी मुल्क में जिसमें 28 हाई कोर्ट से, जिसमें 25 हाई कोर्ट है सारी, और जिसमें 28 स्टेट्स है, जिसमें 8 यूनियन टेरिटरीज है, जिसमें दिल्ली भी चाह रहा है, चंडीगढ़ भी उसमें शामिल है। उतने बड़े इंडिया में सिर्फ और सिर्फ 33 सुप्रीम कोर्ट के जजेस है और हमारे 24 करोड़ अवाम के लिए आप सुप्रीम कोर्ट के 33 जजेस बना रहे हैं। इसी तरह हाई कोर्ट के इस वक्त हमारे पास पाकिस्तान में सर्विंग जजेस जो इस वक्त मौजूद है हाई कोर्टों में, 5 हाई कोर्टों में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, बलोचिस्तान हाई कोर्ट, इस वक्त 96 जजेस है। 96 जजेस के ऊपर आपने 33 सुप्रीम कोर्ट के जजेस लगा दिए। इंडिया में इस वक्त 1114 हाई कोर्ट के जजेस हैं। 25 हाई कोर्टों में 1114 हाई कोर्ट के जज काम कर रहे हैं। इस वक्त 62 लाख केसेस इंडिया में पेंडिंग है। हमारे सुप्रीम कोर्ट में जब 65,000 केसेस पेंडिंग थे तो आप आईन की 26वीं तरमीम इसलिए लेके आए कि आपका कहना यह था कि कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस बहुत हो गए, सियासी केसेस बहुत हो गए, अवाम को नुकसान पहुंच रहा है, उनके केसेस ख़त्म नहीं हो रहे, इसलिए हम ये कानून साजी कर रहे हैं। आपने तो उस कानून साजी की भी आज खुद नफी कर दी है कि इससे तो नहीं था, आपने तादाद क्यों बढ़ाई। ये लोग सुप्रीम कोर्ट नहीं बनाना चाह रहे, ये सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद नहीं बनाना चाह रहे, ये सुप्रीम कोर्ट में अपनी मर्जी के जजेस बिठाना चाह रहे। जिस तरीके से 26वीं तरमीम करके इन्होंने कमीशन को कंपोजिशन कंप्रोमाइज़ किया है, जिसमें से हुकूमत की ज़्यादा मेजॉरिटी होगी, उससे ये कोशिश ये कर रहे हैं कि ये सारी जुडिशरी को सबडू कर ले, जुडिशरी को कंप्रोमाइज़ करे, जुडिशरी को हुकूमत का हिस्सा बनाए। लेकिन ये भूल है इनकी। सरकार की हमेशा स्टेट के 3 सतून होते हैं, अगर उसमें से एक सतून आप कमज़ोर करें तो आप पूरी रियासत को कमज़ोर कर रहे हैं और रियासत में बसने वाले अवाम की बुनियादी हकूक़ को आप ख़त्म कर रहे हैं, उसको तबाही की तरफ धकेल रहे हैं। ये हुकूमत वही कर रही है। आज जो जजेस की तादाद बढ़ाने वाली थी, इसका कोई जवाब नहीं था। इसी तरीके से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला कानून बना। आप लोगों को मालूम है, जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इलेक्शन वाला केस पेंडिंग था और हम चाह रहे कि 90 डेज में इलेक्शन हो, तो उस वक्त की PDM हुकूमत 1 जो थी वो एक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला कानून लेके आया कि चीफ जस्टिस के साथ 2 सीनियर जजेस होंगे और उनके पास इख्तियार होगा कि वो बेंच बनाए।
آج آپ ایک اور قانون لے کے آئے اس کے بعد کہ نہیں جی چیف جسٹس نہیں ہوگا, چیف جسٹس سینئر جج اور اس کے ساتھ اس کی مرضی کا ایک جج ہوگا. آپ سپریم کورٹ بھی بنا رہے, ججز بھی ہینڈ پک کر رہے ہیں, اور آپ ججز کے لیے بینچز بھی بنا رہے ہیں. آپ ججز کے لیے کنسٹیٹیوشنل بینچ ہی بنا لیں. یہ لوگ وہی کر رہے ہیں کہ یہ ملک قیوم کوڈ بنانا چاہ رہے ہیں تاکہ ان کے حق کے جو فیصلے انہوں نے پہلے کروائے تھے, اور ان کو اپنا معلوم ہے کہ ان کے جو کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کے کیسز پینڈنگ ہے ان کے بچوں کی, ان کی کمپنی کے, تاکہ ان کو ایک سیف میسج مل جائے. عوام کی طاقت کے بغیر جب بھی کوئی قانون سازی ہوئی ہے وہ ہمیشہ سے غلط ہوئی. جو آرم فورسز سے ریلیٹڈ آپ نے لا چینج کیا, سپریم کورٹ نے اس کے بارے میں ججمنٹ دی تھی بڑی ذہین, اور اس لا میں یہ لکھا تھا, سیکشن 8 بھی ہے 8A بھی ہے, تینوں کے سربراہان کی آپ نے لا دی ہے. یہ سپریم کورٹ کے مسلم اصول ہے کہ جو قانون آپ پاس کریں وہ پراسپیکٹیولی ہوگا, وہ ریٹروسپیکٹیولی نہیں ہوگا. پراسپیکٹیولی آپ لا پاس کریں. جب سپریم کورٹ کے کہنے پہ مطابق جب ایون آئین میں ترمیم ہوئی تو اس آئین کے ترمیم میں بھی جس وقت الیکشن کمیشن میں کمشنروں کی مدت ملازمت بڑھائی گئی تو اس وقت بھی کہا تھا کہ انکمبنٹ کی یہ مدت ملازمت ہے. ہم سارے سربراہان کی عزت کرتے ہیں, ہم ہر ادارے کے ہر سربراہ کی عزت کرتے ہیں, لیکن قانون سازی کا یہ طریقہ کار ہمیشہ کے لیے ختم ہونا چاہیے. یہ غلط ہے, غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. کسی بھی انکمبنٹ کا یہ حق نہیں ہونا چاہیے کہ وہ 3 سال کی مدت پورے ہونے کو آئے تو آپ کہیں آپ کی مدت ملازمت جس دن سے آپ اپوائنٹ ہوئے وہ آٹومیٹکلی 5 سال کے لیے. اگر آپ ایک ہی ادارے میں, دوسرے ادارے میں, تیسرے میں ایسے کریں گے تو سول سرونٹ میں بھی ایسا کرو گے. پھر ججز کی بھی تعداد آپ بڑھاؤ گے. حکومت نے ایک مرتبہ کوشش کی, کمیٹی میں, اسپیشل کمیٹی میں ہمیں یہ لاجک دیا کہ ہم ججز کی مدت ملازمت بڑھانا چاہ رہے ہیں. میں نے ان سے پوچھا, اور اس کمیٹی میں وزیر قانون صاحب بھی موجود تھے اور اسحاق ڈار صاحب بھی موجود تھے, تو یہ وزیر قانون صاحب نے فرمایا کہ چیف جسٹس صاحب نہیں لے رہے ایکسٹینشن. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے ایکسٹینشن چاہیے تو آپ ایسے کریں, سب کی عمریں بڑھا دیں, تو ہم بڑھا دیں گے. اور ہم سارے جو جتنے بھی ہے ایون نائب قاصد سے لے کے ٹاپ تک ہم سارے 2 سال بڑھانا چاہتے ہیں. میں نے اس وقت ان کو کمیٹی میں کہا تھا کہ چیف جسٹس کو شاباش دینا چاہیے کہ وہ کہتے ہیں آپ میری 2 سال بڑھاؤ, لیکن میری وجہ سے جو پاکستان میں آلموسٹ 2 ملین کے لوگ رہ رہے ہیں اور نوکریاں کر رہے ہیں, سرکار کے نوکر ہیں, اور وہ 60 سال پہ ریٹائر ہوتے ہیں, ان سب کو آپ 2 سال بڑھا دیں. کسی کی مدت ملازمت بڑھانا بھی ایک سیریس ایشو ہے, اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی. ہم ڈیبیٹ کا موقع ہے کہ آپ ڈیبیٹ الاؤ کرتے, اسمبلی میں پریزنٹ کرتے, دونوں طرف سے آپ اس پہ کوئی کچھ بھی آپ آرڈر پاس کرتے, لیکن ون سنگل گو میں نہیں. یہ آئین اور قانون کی صریحاً خلاف ورزی ہوئی ہے. آئین کے جو رولز ہیں ان کی خلاف ورزی ہے, ہم اس کی مذمت کرتے ہیں جس طریقے سے کہ 10 یہ کمپنی 10 سالہ منصوبے کے ساتھ بیٹھی ہے جس میں فیض صاحب بھی شامل ہے. اس وقت یہ بات ہوتی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ گورنمنٹ بھی 10 سالہ منصوبے کے ساتھ بیٹھی ہے؟ دیکھیں یہ میں اس کا میں آپ کو ذکر کروں. ہوا یہ تھا دیکھیں جو اس وقت کا سچویشن رائز ہو گیا تھا وہ اس سرکمسٹانسز میں آئین کا آرٹیکل 243 یہ کہہ رہا ہے کہ جو آرم فورسز کے سربراہان ہیں وہ وزیر اعظم, صدر وزیر اعظم کے ایڈوائس پہ وہ نامنیٹ کرے گا, لیکن وہاں ٹائم فریم نہیں ہے کہ کتنے عرصہ کے لیے ہوگا. جب باجوہ صاحب کا ایکسٹینشن کا ایشو آیا تو انہوں نے رولز کے مطابق کیا تھا, لیکن میٹر سپریم کورٹ میں گیا, اور سپریم کورٹ نے جب پوچھا تو سپریم کورٹ کو یہ بتایا گیا کہ جس طریقے سے جنرل ضیاء صاحب کی ایکسٹینشن ہوئی تھی, مشرف صاحب کی ہوئی تھی, کیانی صاحب کی ہوئی تھی, یہ اسی طریقے سے یہ سمری فالو کی گئی. سپریم کورٹ نے ایک ڈیٹیل ججمنٹ دے دی جس میں کوسا صاحب بھی تھے, اور ڈیٹیل ججمنٹ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی تھی, اور انہوں نے کوئی گائیڈ لائنز دی اور کہتے قانون سازی کرے. اس قانون سازی کے مطابق میکسیمم 3 سال کی مدت رکھی گئی, اور اگر ایکسٹینشن کی ضرورت ہوئی کچھ وجوہات کے بنا پہ تو وہ 3 سال کے بیرسٹر صاحب